बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप कैसे हैं? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ प्राइवेट सेक्टर के डेंटल कॉलेजेस जो कि पंजाब के हैं उनमें बीडीएस का फीस स्ट्रक्चर और नंबर ऑफ सीट डिस्कस करेंगे। हम आपको अपडेटेड फीस स्ट्रक्चर भी बताएंगे और नंबर ऑफ सीट्स के बारे में भी बताएंगे कि हर डेंटल कॉलेज के अंदर कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बख्तावर अमीन मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज मुल्तान, जहाँ पे बीडीएस की 75 सीटें अवेलेबल हैं। यहाँ पे बीडीएस का फीस स्ट्रक्चर स्क्रीन के ऊपर आपके सामने है। पहले साल का फीस स्ट्रक्चर 26,15,475 रुपए, दूसरे साल का 25,26,725 रुपए, तीसरे साल का और चौथे साल का 25,26,725 रुपए रखा गया है। टोटल इस प्रोग्राम की 4 सालों की फी 1,01,95,650 रुपए है। इस फीस सेक्शन के अंदर ट्यूशन फी, एडमिशन फी, डॉक्यूमेंटेशन वेरिफिकेशन चार्जेस, यूएचएस 5.5% चार्जेस और यूएचएस रजिस्ट्रेशन चार्जेस और पीएमडीसी रजिस्ट्रेशन की भी शामिल है। इसके अलावा 1,50,000 रुपए वन टाइम फर्स्ट ईयर में आपको जमा कराने होंगे। फॉरेन स्टूडेंट्स के हवाले से $18,000 पर ईयर मुकर्रर किए गए हैं। $72,000 बनते हैं टोटल प्रोग्राम की फी। इसमें ट्यूशन फी और अदर चार्जेस शामिल हैं। स्टूडेंट दूसरे नंबर पे है नियाजी मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज सरगोदा। यहाँ पे बीडीएस की टोटल 50 सीटें अवेलेबल हैं। अगर हम फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो पहले साल की फी 18,10,000 रुपए, दूसरे साल की 18,14,910 रुपए, तीसरे साल की 19,41,341 रुपए, चौथे साल की 20,76,623 रुपए और पूरे प्रोग्राम का यहाँ पे जो खर्चा बनता है 76,42,874 रुपए बनते हैं। स्टूडेंट यहाँ पे याद रहे कि ट्यूशन फी और टोटल फिक्स एनुअल चार्जेस रखे गए हैं जो कि इस फी में शामिल हैं। ऑप्शनल फी चार्जेस फर्स्ट ईयर के लिए रखे गए हैं जो जिसमें हॉस्टल चार्जेस हैं पर एनम 4,80,000 रुपए रखे गए हैं और ट्रांसपोर्ट चार्जेस पर एनम 1,20,000 रुपए रखे गए हैं और ये ऑप्शनल हैं। अगर कोई स्टूडेंट हॉस्टल या ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी अवेल करना चाहता है तो उसको ये चार्जेस पे करना होंगे। तीसरे नंबर पे अख्तर सईद मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज लाहौर, यहाँ पे भी बीडीएस की 50 सीट्स अवेलेबल होती हैं। फीस स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पहले साल की फी 26,32,177 रुपए, दूसरे साल की 25,48,000, दूसरे तीसरे चौथे साल की फी यहाँ पे 25,48,152 रुपए है। और स्टूडेंट यहाँ पे बताया गया हॉस्टल चार्जेस, मेस फूड चार्जेस, ट्रांसपोर्ट चार्जेस और हेल्थ इंश्योरेंस एज पर एक्चुअल मार्केट रेट के मुताबिक चार्ज किए जाएंगे। चौथे नंबर पे एफएमएच कॉलेज ऑफ मेडिसिन एंड डेंटिस्ट्री लाहौर, यहाँ पे 75 सीट्स बीडीएस की अवेलेबल होती हैं। इस कॉलेज की बीडीएस की फी की अगर हम बात करें तो पहले साल की फी 20,39,000 रुपए है, दूसरे साल की 22 लाख रुपए, तीसरे साल की 24,20,000 रुपए और चौथे साल की 26,62,000 रुपए मुकर्रर की गई है। टोटल इस प्रोग्राम की फी 93,21,000 रुपए बनती है। ऑप्शनल फी एंड चार्जेस फॉर बीडीएस यहाँ पे जो रखे गए हैं हॉस्टल चार्जेस, मेस फूड चार्जेस, ट्रांसपोर्ट चार्जेस और हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम एज पर एक्चुअल मेंशन किया गया है। 5वें नंबर पे लाहौर मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज लाहौर, यहाँ पे भी 75 सीटें हैं बीडीएस के हवाले से। यहाँ पे बीडीएस के लिए पहले साल की फी 23,99,620 रुपए है, दूसरे साल की 24,83,470 रुपए, तीसरे साल की 26,57,313 रुपए, चौथे साल की 28,43,325 रुपए है। यहाँ पे बीडीएस के प्रोग्राम की कुल फी 1,03,83,728 रुपए बनती है। फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए पहले साल की फी $15,500, दूसरे तीसरे चौथे साल की $15,000 मुकर्रर की गई है और इस प्रोग्राम की कुल फी $60,500 मुकर्रर की गई है। ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए पहले साल की फी $12,500, दूसरे तीसरे और चौथे साल की $12,000 रखी गई है। ओवरसीज स्टूडेंट्स के लिए $48,500 पूरे प्रोग्राम की फी है। छठे नंबर पे मुल्तान मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज मुल्तान, यहाँ पे बीडीएस के लिए 50 सीटें अवेलेबल हैं। अगर हम फी की बात करें तो यहाँ पे पहले साल की फी 25,05,650 रुपए, दूसरे तीसरे और चौथे साल की 24,21,225 रुपए फी मुकर्रर की गई है। इसके अलावा हॉस्टल अकोमोडेशन चार्जेस पर मंथ 30,000 रुपए हैं और हॉस्टल मेस चार्जेस पर मंथ 30,000 रुपए रखे गए हैं। अगर हम फॉरेन सीट्स की बात करें तो यहाँ पे पहले दूसरे तीसरे और चौथे साल की $18,000 पर ईयर मुकर्रर की गई है। 7वें नंबर पे शरीफ मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज लाहौर, यहाँ पे भी बीडीएस के लिए 50 सीट्स अवेलेबल हैं। यहाँ पे बीडीएस के पहले साल की फी 15 लाख रुपए मुकर्रर की गई है। 8वें नंबर पे यूनिवर्सिटी मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज फैसलाबाद, यहाँ पे भी बीडीएस की 50 सीटें अवेलेबल हैं। अगर हम ट्यूशन फी की बात करें तो पहले दूसरे तीसरे और चौथे साल की ट्यूशन फी 23,94,000 रुपए पर ईयर मुकर्रर की गई है, जबकि पहले साल एडमिशन फी 50,000 रुपए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फी 7,000 रुपए वसूल किए जाएंगे।
اس کے علاوہ پی ایم سی رجسٹریشن فی، یو ایچ ایس رجسٹریشن فی، یو ایچ ایس ایڈمنسٹریٹو چارجز اور ٹرانسپورٹیشن چارجز، انشورنس چارجز، ہاسٹل فی اور رجسٹریشن فی، مسلینیس چارجز ایز پر ایکچوئل ریٹس وصول کیے جائیں گے۔ نمبر 9 پہ ہے فریال ڈینٹل کالج شیخو پورہ، یہاں پہ بھی بی ڈی ایس کی 50 سیٹس اویلیبل ہیں۔ اگر ہم فی کی بات کریں تو پہلے سال کی فی 20,79,405 روپے، دوسرے سال کی 22,35,587 روپے، تیسرے سال کی 25,03,858 روپے اور چوتھے سال کی 28,25,421 روپے ہے۔ ٹوٹل اس پروگرام کی فی 96,44,270 روپے بنتی ہے۔ فارن اسٹوڈنٹس کے لیے پر ایئر $14,000 مقرر کیے گئے ہیں، جو کہ $56,000 بنتے ہیں پورے پروگرام کے۔ نمبر 10 پہ ہے اسلام ڈینٹل کالج سیالکوٹ، یہاں پہ بھی 50 سیٹس اویلیبل ہوتی ہیں۔ اینول ٹیوشن فی کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پہ 13 لاکھ مقرر کیے گئے ہیں۔ ایڈمیشن فی 35,000 روپے ہے۔ اس کے علاوہ 7.5% اینول ایسکیلیشن آن ٹیوشن فی شیل اپلائی۔ اور مسلینیس چارجز کے اندر پی ایم ڈی سی رجسٹریشن فی، یونیورسٹی رجسٹریشن فی، فزیکل ایگزامینیشن فی، یونیورسٹی چارجز، گورنمنٹ ٹیکس، یونیورسٹی ایگزامینیشن فی اور کمپیوٹر لیب، لائبریری، کو کریکولر ایکٹیویٹیز، نیشنل انٹرنیشنل سیمینارز، کانفرنسز، پراسپیکٹس، سپورٹس، لائبریری فی بھی وصول کی جاتی ہے، جو کہ کل ملا کے 1,30,000 روپے بنتی ہے۔ ہاسٹل اور ٹرانسپورٹ چارجز کی مد میں 3,20,000 روپے لیے جاتے ہیں۔ اگر ہم فارن کیٹیگری کے حوالے سے بات کریں تو $18,000 ٹیوشن فی ہے، اور اس کے علاوہ ادر چارجز یہاں پہ آپ اسکرین کے اوپر ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ 11 نمبر پہ مرگرا انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز راولپنڈی، یہاں پہ 75 سیٹس اویلیبل ہوتی ہیں۔ فی اسٹرکچر کی اگر ہم بات کریں تو پہلے سال کی ٹوٹل فی 15,35,300 روپے، دوسرے سال کی 15,29,638 روپے اور چوتھے سال کی 16,20,891 روپے اور چوتھے سال کی 17,17,620 روپے مقرر کی گئی ہے۔ اس میں ٹیوشن فی، ایڈمیشن فی، یو ایچ ایس چارجز، یو ایچ ایس رجسٹریشن، ڈاکومنٹیشن ویریفیکیشن، یو ایچ ایس ایگزامینیشن فی، پی ایم ڈی سی رجسٹریشن اور میڈیکل اسکریننگ اور ویکسینیشن فی بھی شامل کی گئی ہے۔ اوورسیز اور فارن سیٹس کے حوالے سے جو فی مقرر کی گئی ہے اس میں $8,704 پہلے سال، دوسرے سال $8,862، تیسرے سال $9,305 اور چوتھے سال $9,770 مقرر کیے گئے ہیں۔ جبکہ یو ایچ ایس رجسٹریشن، ڈاکومنٹیشن، یو ایچ ایس ایگزامینیشن، پی ایم ڈی سی رجسٹریشن اور میڈیکل اسکریننگ کی فی کی مد میں $35,750 روپے پہلے سال، $8,750 روپے دوسرے سال، $8,750 روپے تیسرے سال اور $8,750 چوتھے سال مقرر کی گئی ہے۔ 12ویں نمبر پہ راشد لطیف ڈینٹل کالج لاہور، یہاں پہ 75 سیٹس اویلیبل ہیں بی ڈی ایس کے حوالے سے۔ بی ڈی ایس کا فیس اسٹرکچر پہلے سال کا 24,88,500 روپے، دوسرے تیسرے اور چوتھے سال 24,39,706 روپے فیس مقرر کی گئی ہے، جبکہ فارن اسٹوڈنٹس کے لیے $12,240 پہلے سال، دوسرے تیسرے اور چوتھے سال $12,000 مقرر کیے گئے ہیں۔ ہاسٹل چارجز پر منتھ جو شیئرنگ پہ ہیں 29,000 روپے اور ہاسٹل چارجز پر منتھ جو کیوبیکل ہیں وہ 37,000 روپے مقرر کیے گئے ہیں۔ شاہدہ اسلام ڈینٹل کالج لودھراں، یہاں پہ بھی 75 سیٹس اویلیبل ہیں۔ اگر ہم فیس اسٹرکچر کی بات کریں تو پہلے سال 26,37,500 روپے، دوسرے تیسرے اور چوتھے سال 25,84,750 روپے فی مقرر کی گئی ہے۔ آپشنل چارجز میں ہاسٹل چارجز، میس فوڈ چارجز اور ٹرانسپورٹ چارجز شامل ہیں، جو کہ ایز پر ایکچوئل وصول کیے جائیں گے۔ فارن سیٹس کے حوالے سے $18,000 پر ایئر فی مقرر کی گئی ہے۔ ہاسٹل، میس فوڈ اور ٹرانسپورٹ چارجز ایز پر ایکچوئل وصول کیے جاتے ہیں۔ وتیم ڈینٹل کالج راولپنڈی، یہاں پہ 50 سیٹس اویلیبل ہیں۔ اگر ہم فی اسٹرکچر کی بات کریں تو پہلے سال 15,59,000 روپے، دوسرے سال 15,09,705 روپے، تیسرے سال 16,02,87 روپے اور چوتھے سال 16,96,305 روپے مقرر کی گئی ہے۔ اس پروگرام کی کل فی 63,65,297 روپے مقرر کی گئی ہے۔ اگر ہم اوورسیز اور فارن ڈوئل نیشنل اسٹوڈنٹس کی فی کی بات کریں تو پہلے سال کی فی $8,600، دوسرے سال کی $8,946، تیسرے سال کی $9,483 اور چوتھے سال کی $10,052 مقرر کی گئی ہے، جو کہ کل $37,082 بنتے ہیں۔ یو ایچ ایس رجسٹریشن فی $16,000 روپے پہلے سال وصول کی جائے گی۔ پی ایم سی رجسٹریشن فی $16,000 اور سیکیورٹی ریفنڈیبل فی $50,000 روپے پہلے سال وصول کی جائے گی۔ یہ کل ملا کے $82,000 روپے بنتے ہیں، جو کہ پہلے سال وصول کیے جائیں گے۔ یونیورسٹی کالج آف میڈیسن ڈینٹسٹری لاہور، جہاں پہ 75 سیٹس بی ڈی ایس کی اویلیبل ہیں۔ اگر ہم اس کی فی کی بات کریں تو پہلے سال کی فی $19,90,330 روپے، دوسرے سال کی $20,48,230 روپے، تیسرے سال کی $22,01,847 روپے اور چوتھے سال کی $23,66,986 روپے مقرر کی گئی ہے۔ کل ملا کے یہاں پہ $86,07,393 روپے اس پروگرام کی فی بنتی ہے۔ اگر ہم فارن اسٹوڈنٹس کی بات کریں تو پہلے سال $10,930، دوسرے سال $11,696، تیسرے سال $12,573 اور چوتھے سال $13,516 مقرر کی گئی ہے،
जो कि 48,715 US डॉलर बनते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट यहाँ पे बताया गया है कि हॉस्टल चार्जेस 20,000 से 30,000 रुपए, ट्रांसपोर्ट चार्जेस 5,000 से 12,000, फूड चार्जेस यहाँ पे पर मील बेसिस के ऊपर वसूल किए जाते हैं। और लास्ट पे एविसीना डेंटल कॉलेज लाहौर, जहाँ पे 50 सीट्स अवेलेबल हैं। अगर इनके फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो इनकी वेबसाइट के ऊपर अपडेटेड फीस स्ट्रक्चर अवेलेबल नहीं था, ताहम 2022 का फीस स्ट्रक्चर अवेलेबल था जो आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। पहले साल की फी 13,93,000 रुपए थी, जबकि दूसरे साल की 13,83,288 रुपए, तीसरे साल की 14,70,325 रुपए और चौथे साल की 15,57,363 रुपए थी। हॉस्टल और मेस फूड चार्जेस 3,36,000 रुपए हैं विद होल्डिंग टैक्स। 5% ऑफ ट्यूशन फी यहाँ पे रखे गए हैं और हेल्थ इंश्योरेंस पर ईयर 60,000 रुपए मुकर्रर किए गए हैं। फॉरेन स्टूडेंट्स की अगर हम बात करें तो पहले साल 19,156 US डॉलर, दूसरे साल 18,917, तीसरे साल 20,183 और चौथे साल 21,449 US डॉलर मुकर्रर किए गए हैं। जबकि हॉस्टल चार्जेस पर ईयर 2100 US डॉलर मुकर्रर किए गए हैं, जिसके अंदर मेस फूड चार्जेस भी शामिल हैं विद होल्डिंग टैक्स। 5% ऑफ ट्यूशन फी और एडमिशन फी रखा गया है और हेल्थ इंश्योरेंस पर ईयर 700 US डॉलर रखे गए हैं। ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।